बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान खालिद जमील और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए खुशखबरियाँ ही खुशखबरियाँ आ रही हैं और पिछले चंद दिनों में बहुत कुछ बदल गया है। और ये कैसे बदल गया अचानक, इस पे हम बातचीत करेंगे। आज इस लाहौर हाई कोर्ट ने एक बहुत बड़ा फैसला दिया जिसके नतीजे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 72 अरकान कौमी असम्बली वापस नेशनल असम्बली में आने के लिए राह खुल गई है। लाहौर हाई कोर्ट ने यह फैसला दिया है कि जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने और स्पीकर नेशनल असम्बली ने जो इन अरकान कौमी असम्बली के इस्तीफे मंजूर करने का नोटिफिकेशन जारी किया था, उन दोनों को कलअदम करार दे दिया है। ताहम इनकी रुकनीत बराह रास्त बहाल करने की बजाय स्पीकर नेशनल असम्बली को एक फेस सेविंग का मौका दिया है और अरकान असम्बली से कहा है कि वो नेशनल असम्बली के स्पीकर से जाकर मिलें और अपने इस्तीफे से मुतल्लिक अपना मौक़िफ़ पेश करें और नेशनल असम्बली के स्पीकर अरकान कौमी असम्बली के मौक़िफ़ के पेश नज़र जो है कि वो अपना फ़ैसला करें। अब अगर ये अरकान असम्बली अपने इस्तीफ़े वापस ले रहे हैं या अपने इस्तीफ़े के बारे में ये कहते हैं कि ये इस्तीफ़े उन्होंने पार्टी दबाव के तहत दिए थे या कोई भी मौक़िफ़ इख्तियार करते हैं, तो उसके नतीजे में नेशनल असम्बली के स्पीकर को इनके इस्तीफ़े ख़त्म करके इनकी रुकनीत बहाल करनी होगी। इस तनाजुर के अंदर दो तीन चीज़ें बड़ी अहम होंगी। एक तो स्पीकर नेशनल असम्बली मुतअद्दिद बार कह चुके हैं कि शाह महमूद कुरैशी, फवाद चौधरी, शीरी मज़ारी इनकी रुकनीत किसी तौर के ऊपर भी बहाल नहीं होगी। इसकी बुनियादी वजह वो ये करार देते हैं कि इन्होंने नेशनल असम्बली के फ्लोर पे खड़े होकर ये बात कही थी इस्तीफ़े की, तो इसलिए इनके इस्तीफ़े कबूल किए जाएंगे। फवाद चौधरी और शाह महमूद कुरैशी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में भी रह चुके हैं। यही वजह है कि वो पुराने कुछ ऐसे मामलात इनके साथ चल रहे हैं। स्पीकर हो सकता है कुछ इफ़ एंड बट्स की बात करें, लेकिन अब ये राह जो है खुलती हुई दिखाई दे रही है, मामलात आगे बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। इसकी 3-4 बड़ी वजूहात हैं। दोस्त ममालिक ने बड़े सख्त पैगामात दिए हैं पाकिस्तान की हुकूमत को, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को, और चीन ने बहुत बड़ा ऐलान किया है। इस हवाले से भी हम बात करेंगे कि क्यों ये सब कुछ बदला, क्यों ये सब कुछ सिचुएशन चेंज हुई। लाहौर के अंदर भी आप अब देखें कि पिछले 2 दिनों से यूं दिखाई देता था कि पंजाब की निगरान हुकूमत एक बार फिर ज़मान पार्क में बहुत बड़ा ऑपरेशन करने जा रही है और सर्च ऑपरेशन के नाम पर मुमकिन है कि बहुत भारी असला या कुछ और चीज़ें उनके घर से बरामद करवाई जाएं, रखवाई जाएं और फिर उनको बरामद किया जाए। इसी तरह उनके बहुत से कारकुनों को गाड़ियों में लाकर यहाँ पे डाला जाए और फिर कहा जाए कि दहशतगर्द बरामद किए गए हैं। अभी भी अगरचे कुछ 14 मुबैना दहशतगर्दों की बात की जा रही है कि पंजाब पुलिस ने ज़मान पार्क से फरार होते हुए ये गिरफ्तार किए हैं, अगरचे इसमें कोई हकीकत नहीं है। पिछले 48 घंटों से मुकम्मल मीडिया जो है नेशनल और इंटरनेशनल ज़मान पार्क में मौजूद है, वहाँ पे ऐसे कोई आसार नहीं दिखाई दिए गए। आज जो है कि वो पंजाब के तमाम अहम जिम्मेदारान, कमिश्नर लाहौर, डिप्टी कमिश्नर लाहौर, DIG लाहौर जो है, उनकी सरबराही में एक वफ्द जो है कि वो ज़मान पार्क गया। उन्होंने अपने पूरे घर को खोल दिया कि आप देख लें, सर्च कर लें। उन्होंने पुलिस और इंतज़ामिया का ये कहना था कि 400 अरकान जो है वो सर्च ऑपरेशन करेंगे, घर का मुकम्मल सर्च ऑपरेशन होगा, घर वालों को बाहर जाना होगा। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत इमरान खान ने इससे माज़रत कर ली और कहा कि लाहौर हाई कोर्ट का फैसला मौजूद है कि एक शख्स जो है, एक नॉमिनेटेड फ़र्द जो है कि वो पुलिस की जानिब से होगा, एक जो है वो PTI की जानिब से होगा और एक खातून अफसर पुलिस या इंतज़ामी अफसर होगी और वो पूरे घर का सर्च ऑपरेशन करेंगे। लेकिन क्या पुलिस को 400 अरकान के साथ घर खाली करके क्या तलाश करना है? क्या खुदाई करनी है घर की ज़मीन की या बुनियादों की? ये एक बड़ा अहम मामला है। ख़दशा ये है कि माजी के अंदर बहुत से ऐसे वाक़यात तारीख़ का हिस्सा हैं कि जब सियासतदानों के ऊपर बिला वजह झूठे मुकदमात कायम किए गए। राना सनाउल्लाह की एक बेस्ट एग्जाम्पल है कि जिन पे कई मंशियात जो है कि उनकी गाड़ी में से निकालने की बात की गई, लेकिन बाद में वो झूठा मुकदमा साबित हुआ। तो इसलिए अभी बहुत से ये चीज़ें नज़र आ रही हैं। इन हालात में अभी अगर हम देखें दोस्त ममालिक की तरफ, हमने पहले भी आपको इशारतन ये बात की थी कि पिछले एक हफ्ते के अंदर कतर, सऊदी अरब, UAE और चीन ने, इन दोस्त ममालिक ने बड़े वाज़ेह दो टोक पैगाम दिए हैं पाकिस्तान को कि पाकिस्तान के अंदर सियासी इस्तेहकाम होना चाहिए। आप माशी इमदाद चाहते हैं, माशी तरक्की चाहते हैं, माली इमदाद चाहते हैं, तो इसके लिए पाकिस्तान में आपको सियासी इस्तेहकाम लाना होगा और सियासी इस्तेहकाम सिर्फ़ और सिर्फ फेयर
اور فوری الیکشن سے ہوگا۔ یہ ایک واضح طور کے اوپر پیغام دیا گیا تھا۔ اس میں 4-5 ممالک کے سفارتکاروں نے بڑا اہم کردار ادا کیا۔ انہوں نے پنڈی، لاہور اور اسلام آباد کو اور لندن کو بڑے واضح پیغامات دیے، جس کے بعد صورتحال چینج بھی ہوئی ہے۔ آپ کو آن گراؤنڈ چیزیں بدلتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، اور چین کا جو سب سے بڑا اعلان، چین اور ترکی G20 ممالک کے اندر ممبر ہے، اور سری نگر میں بھارت نے G20 ممالک کے ٹورزم ورکنگ گروپ کی میٹنگ رکھی ہوئی ہے، اور یہ میٹنگ 22 سے 24 مئی کو ہونی ہے، اسی مہینے کے اندر۔ وہاں پر چین نے اعلان کر رکھا تھا کہ وہ اس میں شریک ہوگا، لیکن کیونکہ پاکستان کے اوپر بھی دباؤ ڈالا جا رہا تھا اور پاکستان کی طرف سے کوئی تعاون نہیں کیا جا رہا تھا چین کی حکومت کو، اور جو انٹرنلی سچویشن تھی اور جو بہت زیادہ جھکاؤ جو ہے رجیم چینج کے بعد ہمارا جو امریکنز بلاک کی طرف تھا، اس کی وجہ سے چائنا جو ہے کافی حد تک ناراض دکھائی دے رہا تھا۔ لیکن اب جو ہے کہ ملک کے اندر جو صورتحال تبدیل ہوئی ہے، اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ ہماری تمام طاقتور اداروں، افراد اور حکومت نے چین کو یقین دہانی کرائی ہے کہ وہ چائنا کے ساتھ ڈٹ کر کھڑے ہیں۔ ایسی صورتحال کے اندر اب چین نے بھی اس کانفرنس سے 2 روز پہلے یہ اعلان کیا ہے کہ چین جو ہے مقبوضہ کشمیر کو ایک متنازع علاقہ سمجھتا ہے، ایک ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری سمجھتا ہے، اس لیے وہ اس کانفرنس میں شریک نہیں ہوگا۔ اور اب یہ توقع کی جا رہی ہے کہ چین کے بعد ترکی بھی ایسا ہی اعلان کرے گا اور وہ اس اجلاس کے اندر شریک نہیں ہوگا۔ اس کے علاوہ جو ایک اور بڑا اہم معاملہ کہ سابق آرمی چیف پاکستان کے ہیں، ان کے اہل خانہ کو لاہور سے گرفتار کیا گیا ہے۔ لاہور ڈیفنس سے بتایا جا رہا ہے کہ ان کو لاہور کینٹ سے گرفتار کیا گیا ہے۔ آصف نواز چنچوا پاکستان کے آرمی چیف تھے، اور وہ دوران آرمی چیف مدت ملازمت کے دوران جو ہے کہ ان کو دل کا دورہ پڑا تھا اور وہ انتقال کر گئے تھے۔ پھر ان کے انتقال کے بعد بہت سی چیمگوئیاں بھی ہوئیں۔ نواز شریف کا دور حکومت تھا اور کہا جاتا تھا کہ شاید ان کو کوئی ایسا سلو پوائزننگ چیز دی گئی ہے جس کی وجہ سے وہ ہارٹ اٹیک ہوا اور ان کا انتقال ہوا۔ لیکن وہ ساری چیزیں الگ۔ ان کی فیملی میں سلمان شاہ، جو ڈاکٹر سلمان شاہ، یہ مشیر خزانہ رہے ہیں، پاکستان کے وزیر خزانہ رہے ہیں، یہ ان کے داماد بھی ہیں۔ تو ابھی جو ہے کہ ان کی ہمدردیاں سلمان شاہ اور ان کی فیملی کی اس وقت پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کے ساتھ ہے، اور اب پرامن احتجاج جو پاکستان کے اندر چل رہا تھا، اس کے تناظر میں یہ اطلاعات آ رہی ہیں کہ لاہور پولیس نے سلمان شاہ، ان کی اہلیہ اور ان کی فیملی کو اریسٹ کیا ہے اور ان کو اپنی تحویل میں رکھا گیا ہے 1 رات۔ اس سلسلے میں پاکستان آرمی کے جو سابق افسروں کی تنظیم ہے، اس نے بڑی گہری تشویش کا اظہار کیا اور کہا ہے کہ اگر اس حالات کے اندر بنیادی انسانی حقوق اس نہج پہ پہنچ چکے ہیں کہ ملک کے سابق آرمی چیف کے جو اہل خانہ ہیں وہ محفوظ نہیں ہے، اور بغیر کسی مقدمے کے، بغیر کسی الزام کے، بغیر کسی جرم کے اگر ان کے خاندان کو اٹھا کے حوالات میں رکھا جائے گا تو اس سے ملک میں باقی عام شہریوں کے کیا حالات ہوں گے۔ اور یہ جو سابق آرمی افسروں کی تنظیم ہے، اس نے اس سلسلے میں قانونی چارہ جوئی کرنے کا بھی اعلان کیا ہے۔ تو یہ جو ساری سچویشن ڈیولپ ہو رہی ہے، اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ اس وقت ان حلقوں کے اندر جو لاہور، اسلام آباد سے لے کے لندن تک جو ہے کہ باہم مربوط ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ مل کر گٹھ جوڑ کر کے یہ سارے کے سارے آپریشنز کیے جا رہے ہیں، رجیم چینج سے لے کے اب تک جو کریک ڈاؤن PTI کے خلاف ہو رہا تھا۔ یہ وہ عناصر اس وقت پینک میں ہے، ان کو اپنے ہاتھ سے تمام چیزیں، تمام معاملات ریت کی طرح سرکتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، جس کی وجہ سے اس وقت وہ ہے کہ وہ ہر اس جگہ کے اوپر حملہ کر رہے ہیں جہاں سے وہ لوگوں کے عزم کو، حوصلے کو توڑ سکیں۔ یہی وجہ ہے کہ ابھی ان کو بہت سی امیدیں تھیں اسٹیبلشمنٹ سے بھی، اور اسٹیبلشمنٹ نے بہت آؤٹ آف دا وے جا کے ان کو بہت سے معاملات کے اندر سپورٹ بھی کیا، لیکن اب ان کو نظر آ رہا ہے کہ 2 ممالک کی انٹرفیئرنس کے بعد، IMF کے انکار کے بعد، اور انٹرنلی جو حالات ہیں ان کے بعد ان کے ہاتھ سے چیزیں نکل رہی ہیں۔ اس فرسٹریشن کے اندر آ کر انہوں نے سابق آرمی چیف کے اہل خانہ میں ہاتھ ڈالا ہے، اور اس میں اس حوالے سے جو ہے کہ وہ اداروں کے اندر بھی اور اداروں کے باہر بھی کافی تشویش پائی جاتی ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ اب یہ کہا جا رہا ہے کہ معاملات جو ہیں کہ PTI کے ممبران واپس اسمبلی میں آئیں گے، مذاکرات کا عمل پارلیمانی فورم سے شروع ہو سکتا ہے، قائد حزب اختلاف PTI کا ہوگا، اور پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا چیئرمین PTI سے ہوگا، اور بار بار جو سپریم کورٹ کے رجسٹرار کو خطوط بھیجے جا رہے ہیں طلبی کے،
वो मामला भी ठंडा होगा और गालिब इम्कान ये है कि बजट के फौरी बाद जून के तीसरे हफ्ते में असम्बलियाँ तहलील होंगी और सितंबर के वस्त में मुमकिन है 24 सितंबर, 17 सितंबर या 10 सितंबर, इस किस्म की तारीखों की बात की जा रही है। वो मुज़ाकरात के अंदर फाइनल होगा कि उस पर इलेक्शन होने हैं पूरे मुल्क में एक साथ, और पीटीआई जब पार्लियामेंट में आएगी, मुज़ाकरात का अमल आएगा, तो ये 90 दिन की ताख़ीर हुई है, इस सिलसिले में एक कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट भी आ सकती है जिसमें पीटीआई सपोर्ट करेगी। तो लेट्स सी, अब ये देखते हैं कि मामलात किस तरफ आगे बढ़ते हैं। आपको अपडेट करते रहेंगे। खालिद जमील को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।